अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा कैसे हैं आप लोग? जी बेटा, हम तहारत व पाकीज़गी के हवाले से तहारत व पाकीज़गी की अहमियत जो है वो पढ़ रहे हैं। कल हमने आप वसल्लम की जो मामूलाती ज़िंदगी हैं, उनकी पाकीज़ा हालात व वाक़यात हैं, उसके बारे में हमने जो है वो पढ़ा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे अपनी पाकी का या कैसे अपनी पाकीज़गी का ख्याल रखते हैं। इसमें हमने क्वेश्चन भी मैंने आपको बनवाया था कि सफाई और पाकीज़गी के बारे में उसवा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करें। तो इसमें बेटा हमने पढ़ा था कि इंसान जो है वो फितरी तौर पर जो है वो सफाई को ही पसंद करता है और गंदगी को नापसंद करता है। तो आप वसल्लम जो हैं वो अपनी ज़ाहरी और बातनी पाकीज़गी का एक बेहतरीन नमूना थे। आप वसल्लम का लिबास जो है वो सादा होता या आम होता, फिर भी जो है वो साफ़ सुथरा लिबास होता। तो आप वसल्लम खाना खाने से पहले और बाद में अपने हाथ धोते और कुली करते, गुस्ल फरमाते, तो सर और दाढ़ी के बालों को सुलझाते। कभी भी जो है वो इस हालत में नहीं रहते कि उनकी जो है वो इस तरह उनकी हालत जो है वो ख़राब होती है। सर में तेल लगाते और खुशबू लगाते। और अगर किसी शख्स के सर और दाढ़ी के बाल जो है वो बिखरे हुए देखते तो उससे उसकी अपनी हालत को दुरुस्त करने का हुक्म देते अपने नाखूनों को। ये तमाम बेटा ये पाकी की मिसालें हैं ना, अपने पाक को पाक साफ़ रखना और साफ़ सुथरा रखने की मिसालें हैं। नाखूनों को तराशते, मसवाक का एहतमाम फरमाते, हर नमाज के मौका पर जो है वो ताज़ा वज़ू करते, मसवाक जो है वो ज़रूर करते हर वज़ू से पहले। तो आप वसल्लम जो है अपने सहाबा को भी साफ़ सुथरा रहने की ये तलकीन फरमाते। यहाँ तक कि लोगों को ये ताकीद भी करते कि वो कच्चा प्याज खाकर जो है मस्जिद में ना आएँ इस हाल में कि उनके मुंह से बू आ रही हो, जिससे कि दूसरे लोग जो है वो कराहत महसूस करें। आज बेटा हम इसका लास्ट पैराग्राफ जो है वो पढ़ेंगे। इसके हवाले से हम देखते हैं कि बद्दू बेटा देहातियों को कहते हैं, जो जैसे दूर देहात से या गाँव से लोग जो आते थे ना आप वसल्लम के पास जो है, या बद्दू लोग गाँव में रहते थे जिनके पास पानी की जो है वो ज़्यादा मिकदार नहीं होती, या जो है उनके पास ज़्यादा वसाइल नहीं थे पानी के। तो जो बद्दू लोग थे अक्सर पानी की कमी की वजह से, कि जब पानी ना होना तो पानी की कमी की वजह से कई कई दिन जो है वो गुस्ल ना करते। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनको हदायत फरमाई कि कम अज़ कम जुमा के रोज़ गुस्ल करके मस्जिद में आएँ, ताकि लोग जो है उनके पसीने की बदबू से परेशान ना हों। कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है उनको ये तलकीन फरमाई कि अगर रोज़ पानी की कमी है और रोज़ आना नहीं कर सकते तो कम अज़ कम जो है वो जुमा के दिन जो है वो गुस्ल करके आप मस्जिद में आएँ, ताकि दूसरे लोग जो हैं वो आपके इस पसीने की बू से परेशान ना हों। लास्ट पैराग्राफ हम बेटा देखते हैं कि इस्लाम में तहारत और पाकीज़गी को बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है। कोई भी मज़हब बेटा आप उठा के देख लें, किसी के बारे में अगर हम पढ़ लें, कोई भी मज़हब ऐसा नहीं है जैसे कि इस्लाम ने हर हाल में हमें अपनी इबादतों के लिए हर तरह से, हम इवन अपनी घर में जो है आम तौर पर भी हम नापाकी की हालत में रहना बहुत मुश्किल है। हम अपने घर को साफ़ सुथरा रखना और उसके अलावा अपने आप को, तो कभी भी बिला ज़रूरत हमें जो है वो नापाक रहने का हुक्म नहीं जो है वो दिया गया कि जब आप जो है आप फारिग हो जाएं या जब आपके पास टाइम हो आप फ़ौरन से पहले गुस्ल कर लें, कभी भी आप नापाकी की हालत में ना रहें। तो इस्लाम में जितनी इसकी वाज़ेह तौर पर तालीमात दी गई हैं, इतनी किसी भी मज़हब में जो है वो नहीं तालीमात दी गई। इवन हमें नमाज से पहले अगर हमारा जिस्म पाक नहीं है, कपड़े साफ़ नहीं है, तो हमें गुस्ल करना हम पर लाजिम करार दिया गया कि जब तक हम गुस्ल नहीं करेंगे हम तब तक जो है वो इबादत नहीं कर सकते। इवन फिर नमाज़ पढ़ने के लिए जो है वज़ू को शर्त बना दिया गया कि जब तक हम वज़ू नहीं करेंगे तो हम नमाज़ नहीं पढ़ सकते। कि इसको कितना जो है वो इस्लाम में अहमियत दी गई है। तो हम अपनी इबादतों के लिए, ज़ाहिर सी बात है अल्लाह ताला ने दिन में 5 मरतबा फ़र्ज़ किया है, तो नमाज़ पढ़ना लाजमी तौर पर फ़र्ज़ है। तो अगर नमाज़ पढ़ हमने पढ़नी है, अल्लाह ताला के करीब जाना है, तो हमें पाक साफ़ होना ज़रूरी है। अपने कपड़े, अपने जिस्म को, अपनी वो जगह, अपने घर को जहाँ हमने नमाज़ पढ़नी है उसको पाक साफ़ करना जो है वो ज़रूरी है। अगर हम इन चीज़ों को पाक साफ़ नहीं करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है कि हम जो है वो पाकी की हालत में नहीं हैं और हम जो है वो पाक साफ़ नहीं हैं। तो हमें जो है ये करना हम पर लाजमी है, फ़र्ज़ करार दिया गया। तो जो शख्स जो है इस्लाम में तहारत और इसको पाकीज़गी को इसीलिए वाज़ेह तौर पर जो है वो अहमियत दी गई ना, कि इसकी जो है कुरान पाक में कितनी अहमियत है, या कुरान पाक में भी या वैसे ही हर आम तालीमात में भी हदीस को उठा के देख लें, हदीस में या वसल्लम की सुन्नतें हैं, हर तरह पर पाकी को है ये वाज़ेह तौर पर जो है वो हम हमें इसकी इतनी अहमियत दी गई कि हम पर ये लाजिम करार दिया गया। तो इस्लाम में तहारत और पाकीज़गी को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। जो शख्स अपना बदन और
لباس پاک صاف رکھتا ہے اس کے خیالات اور عقائد بھی پاک صاف ہوتے ہیں، یعنی کہ جو اپنے آپ کو جسمانی طور پر ظاہر سی بات ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حضور کھڑا ہوتا ہے، نماز ادا کرتا ہے، بار بار وضو کرتا ہے، تو کوئی بھی شیطانی خیال یا کوئی بھی برائی اس کے جو ہے وہ ذہن میں نہیں آتی۔ جب انسان ظاہر سی بات ہے نماز پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ کی، تو اس کا دل نہیں کرتا کہ وہ کسی کے ساتھ کسی کی برائی کرے، وہ چوری کرے یا اپنے دل میں کسی کے خلاف جو ہے برے جذبات پالے، تو وہ پھر اس کے خیالات بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ پاک ہو جاتے ہیں اور اس کا دھیان صرف نماز اور نیک کاموں کی طرف ہی رہتا ہے۔ تو اس کو جب انسان ذہنی طور پر پاک لباس اور بدن اپنا پاک ہو اور وہ اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ کرتا ہو، اللہ تعالیٰ کے حضور اللہ کی عبادت کرتا ہو، تو پھر اس حالت میں وہ برے خیالات اور برے عقائد سے بھی دور رہتا ہے اور اس کا ذہن ان تمام برے خیالات اور عقائد سے جو ہے وہ صاف ہو جاتا ہے، دور ہو جاتا ہے۔ تو پاک صاف انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو ہر بری عادات، مثلاً غیبت نہیں کرتا، کہ ظاہر سی بات ہے اگر غیبت کرے گا تو وہ کسی کی برائی کرے گا، تو یہ اسلام میں منع ہے۔ جھوٹ نہیں بولے گا، جھوٹ سے اپنے آپ کو اور کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ وہ فضول خرچی نہیں کرے گا، وہ کسی سے حسد نہیں کرے گا۔ حسد بیٹا کہتے ہیں نا کہ کسی کے پاس اگر کچھ مال ہے یا اللہ تعالیٰ نے کسی کو کوئی بہترین چیز دی ہے تو اسے دیکھ کے جو ہے وہ برا محسوس کرنا، اب اس چیز کا برا خیال کہ اس شخص کو یہ کیوں چیز اللہ نے دی ہے، اس کو حسد کہتے ہیں۔ اور کینہ بھی کہتے ہیں کہ سامنے سے کچھ اور کہ ہم چہرے پہ جو ہے وہ بہت اچھے مسکرا کے کسی کو ملیں لیکن دل میں اس کے لیے برے جذبات رکھیں اور ہم اس کی بربادی چاہیں، اس کو کینہ کہتے ہیں۔ اور بے حیائی وغیرہ سے بچا رہتا ہے، اسے اعمال کی طہارت کہتے ہیں۔ بیٹے موسٹ امپورٹنٹ کویشچن ہے کہ اعمال کی طہارت سے کیا مراد ہے، ٹھیک ہے؟ کہ پاک صاف انسان اپنے آپ کو بری عادات، مثلاً جھوٹ، غیبت، فضول خرچی، حسد اور کینہ، بے حیائی جیسے جو ہے یہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، جن کو یہ اپنے آپ کو محفوظ رکھتا ہے۔ تو جب یہ سارے کام کرتا ہے تو اسے اعمال کی طہارت جو ہے کہتے ہیں۔ تو طہارت سے انسان جو ہے وہ پاک صاف ہو جاتا ہے، خوش و خرم رہتا ہے، بہت اچھی حالات میں رہتا ہے، اس کی سوچ جو ہے پاکیزہ ہو جاتی ہے اور اس کے عمل جو ہیں وہ نیک ہوتے ہیں، اس کی سوچ پاکیزہ ہوتی ہے اور وہ نیک عمل کرتا ہے، اس کی عبادت جو ہے وہ مقبول ہوتی ہے، اس کی عبادت قبول ہوتی ہے اور دعائیں پوری ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو پورا کرتے ہیں۔ یعنی کہ جو شخص پاک صاف ہوتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ اس کی سوچ کو پاکیزہ کر دیتے ہیں اور اس کے نیک عمل کرنے کی توفیق دیتے ہیں، اس کو اچھائیوں کی طرف جو ہے وہ دین اس کا جو ہے وہ انسان کا مائل ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس کی پھر ایک عبادت کو قبول کرتے ہیں کہ جب وہ پاک صاف ذہن کے ساتھ اور صاف دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حضور جب وہ انسان اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ سے التجائیں کرتا ہے، دعائیں کرتا ہے، تو اس صورت میں اللہ تعالیٰ اس کی دعائیں قبول کرتے ہیں، اس کی دعاؤں کو مقبول کر دیتے ہیں اور ان کی جو ہے عبادت کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ طہارت جو ہے وہ قربت الہی کی کنجی ہے، ٹھیک ہے؟ طہارت جو ہے وہ قربت الہی کی کنجی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی قربت کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی جب انسان پاک صاف ہوتا ہے تو اللہ کے نزدیک ہوتا ہے نا، تو اسی لیے واضح طور پر یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ طہارت جو ہے وہ قربت الہی کی کنجی ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے قریب جانے کا جو ہے یہ ذریعہ ہے۔ جب انسان پاک صاف ہوتا ہے تبھی اللہ تعالیٰ کے قریب جاتا ہے۔ تو بیٹا آج کا جو ہے وہ لیسن ہم نے آپ نے اتنا ہی یاد کرنا ہے، لاسٹ والا پیراگراف کر انشاءاللہ ہم اس کے جو مشقی سوالات ہیں اس کو ہم جو ہے وہ سولو کریں گے، اس کے مشقی سوالات کو سولو کریں گے اور پھر جو ہے آپ انشاءاللہ اس کو کل دیکھیں گے۔ آج آپ لوگوں نے اسی کا لاسٹ والا پیراگراف بہت اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے۔ مجھے طہارت و پاکیزگی کی اہمیت پڑھ رہے ہیں، اگر اس کا فرسٹ والا پیراگراف آپ نے پڑھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں جو ان کے پاکیزہ معمولات ہیں اس کے حوالے سے ہم نے پڑھا، اور آج اس کا لاسٹ والا جو پیج ہے اس کا پیج نمبر 44 کا جو ہے وہ اینڈ تک، یہ نیکسٹ پیج کا شروع سے لے کر اینڈ تک سارا لیسن آپ لوگوں نے اچھی طرح یاد کرنا ہے، اور اس میں سے بیٹا 10 جو ہیں الفاظ کی املا آپ لوگوں نے اپنی نیٹ کاپیز پہ لکھنی ہے، ٹھیک ہے؟ یاد آپ نے سارا کرنا، اور صرف املا جو ہیں وہ املا کے 10 الفاظ جو ہیں وہ آپ لوگوں نے اپنی نیٹ کاپیز پہ لکھنے ہیں۔ آج کا بیٹا آپ کا کام اتنا ہی ہے۔ اوکے بیٹا، اللہ حافظ۔